अल्लाह मैं उस दिन एक शादी पे था, वो मेरे दोस्त था, उन्होंने बड़ा हकमैर लिखवाया, मुझको खुद अच्छा नहीं लगा। तो मसलन 10 लाख हकमैर था और जनाब इतना उन्होंने जेवर लिखवाया, अल्लाह मुझे खुद नहीं अच्छा लगा। लेकिन भाई मेरा काम निकाह का खुतबा पढ़ना था, मैं बाद में एक दिन मुलाकात हुई, मैं निकाह कहने लगे साहब मैंने अपनी बच्ची की सेफ्टी के लिए लिखवाया। बेटे वाले तो फिरौन बने पड़े हैं सारे के सारे, इनको क्या लगे हजरत जी 18 साल मैंने अपने दिल से लगा के रखा, मेरे जिगर का टुकड़ा मेरी बेटी, छोटी सी बात पे हजरत उठा के भेज दें, इतना हक मैं इसलिए लिखवाया, कल ਨੂੰ ਕੱਢ दें एक बार इधर रहना नहीं पता लगेगा मैं असं की करना। मैंने अपनी बेटी की सेफ्टी के लिए लिखवाया था। हक मैर तो ठीक है, मैं अपनी बेटी की सेफ्टी के लिए लिखवाया, 5000 हक मैर दे दिया या बाद में देना उनके लिए क्या, 3-3 लफ्ज बोल के बेटी की जिंदगी खराब कर देती है। मैंने इसलिए लिखवाया 10 लाख जो है ना वो नकदी और इतने तोले जेवर, एक दफा तलाक देते इनको भी लग पता जाएगा कि क्या करना है। मजाक नहीं बना पड़ा आज पे बेटी, हमने बच्चियों का मजाक नहीं बना रखा, फिरौन बनने बैठी हैं ये जो माएँ हैं अल्लाह माफ करे, और ये जो नंदे हैं इनको हया ही कोई नहीं है। भाई किसी के जिगर का टुकड़ा है, उसने 18 साल 19 साल 20 साल पाली है, खून पिलाया अपना। किसी बाप के दिल को चीर के देखो कि बाप के लिए बेटी होती क्या है। 3 लफ्ज बोल के तुम उसकी जिंदगी का बेड़ा गर्क करके रख देते हो, ये तो बखरी बात है। बेटान करीब वो मैदान लगने वाला है जिस दिन सस भी पुठी होनी है, जिस दिन नाना भी पुठियां होनी है, जिस दिन मियाँ भी टुंगया जाना है। ठीक है, इधर तुम फिरौन बने बैठे हो, बेटी वाला बेचारा मजबूर है, क्या करे वो बेटी वाला है, वो मिन्नतें भी करता है, वो तरले भी करता है, वो माफी भी मांगता है। वो सास हजरत जी जिसको खानदान में कुत्तों की हैसियत भी नहीं, कुत्ते की भी शायद हैसियत उससे ज्यादा होगा, मैं जानता हूं बड़े लोगों को, बेटियां जलील करके रख दी इन लोगों ने। और वो बाप वो सास जिसकी खानदान में 0 पोजीशन कोई नहीं है, उसको मुंह कोई ना लगाए, वो इसको अपने प्रोग्राम पे ना बुलाए, इतनी वो मिजाज के लिहाज से वो इतनी घटिया है। लेकिन क्या है, वो बाप जो मुआशरे में बड़ा इज्जत वाला है, वो पैसे वाला भी है, वो अथॉरिटी वाला भी है, लेकिन क्या है अपनी बेटी के लिए हजरत वो उस सास से जो टगे की भी नहीं है, हाथ जोड़ के माफी मांग रहा है, बच्ची ये गलती हो गई माफ कर। फिरौन बड़ी बैठी है बेटों वाली हजरत जी, इनको शर्म है या कोई नहीं। वो बाप जिसको अल्लाह ने इतनी बड़ी पग अता कर रखी है, वो जो टगे की भी नहीं है, वो सास उसके सामने अपनी बेटी की वजह से माफी मांग रहा होता है, बहन जी गलती हो गई, बच्ची है छोटी है, ये मैं बड़े लाडा ना पाली है, चलो अगू नहीं करेगी, मैं समझाऊंगा। खुदा की कसम है, कभी सांस अपनी बहू को भी अपनी बेटी समझ ले, जैसे वो अपनी बेटी की गलतियों को इग्नोर करती है, जैसे वो अपनी बेटी की गलतियों पे भी पर्दे डालती है, अल्लाह की कसम कभी बहू पे भी वो इसी तरह पर्दे डाले, कहीं तलाक ना हो, कहीं तलाक ना हो। लेकिन फर्क क्या होता है, अपनी बेटी बेटी होती है, जो किसी की बेटी होती है वो बेटी नहीं होती है। क्या को तो यही जब रिश्ता लेने जाते हैं तब यही कहा जाता है, ना जी असी ते दिल ना ला के रखांगे, वेखियो तो सही तुसी याद करोगे किसी ने रिश्तेदारी की थी, तुम याद करोगे किसी से रिश्तेदारी की है। लेकिन फिर हजरत जी फिर वो होता है कि अल्लाह की पनाह है, अपनी बेटी की गलती कोई नहीं, और उस बेचारी की छोटी सी जो गलती है वो गलती नहीं, वो गलतू है। नहीं हजरत सारी शादी शरीक करो हजरत, अदगी लाओ, फंस गए नहीं हजरत, ये वो जाल है जिसमें हम खुद फंसे हैं हजरत, किसी का कुछ नहीं है। आज परेशान बैठे हैं, बेटी की शादी उम्र हो चुकी है शादी की, किधर से लेके आए इस ब्याह के पैसे। याद रखना नबी अलैहिस्सलाम ने हमें ब्याह नहीं, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें निकाह दिया है। ब्याह तो हमने इनसे लिया है, निकाह लेके आओ सादा। ये इतने स्पेशली नौजवान बैठे हो ना को भाई इसी निकाह करें, मुझे पता है बड़ी बात, मुझे आज भी याद है मेरे कान में जब मेरा निकाह हुआ ना, बिल्कुल सादा, मैंने चिट्टा सादा सूट पाया था, सर्दी थी इसलिए मैंने ऊपर कोट पहन रखा था। अल्लाह जी अल्लाह की बड़ी रहमत थी, मैं जो चाहता ना कर सकता था, सादा चिट्टा सूट उत्ते जी कोट, असी जी लाहौर गए, कोई जी मैंने पहले मना कर दिया भाई कोई लड़की छड़की फूल ना फेंके, कुछ इस तरह का नहीं हुआ। तिलावत हुई, नाशिफ हुई, खुतबा पढ़ा गया। लेकिन जब हम सियालकोट से निकले ना तो मेरे कान में आज भी एक आवाज, बस शैतान बीच में थे, मैं जब गुजरा लगता पे अगर यार नहीं लगता मरने तो चले, मैंने सुनी हुआ कुछ आपके सामने है सारा कुछ, इतनी
اتنی عزتیں عطا فرماتی. مجھے یاد ہے، آپ کو بھی ہو سکتا ہے یہ بات سنو، کوئی نہیں ہے لا یخافون لومۃ لائم. کیوں ہم اللہ اور اللہ کو راضی کرنے کے والے سے ان لوگوں کی باتوں پہ کام کریں؟ ہم نے اللہ کو راضی کرنا، ہم نے رسول پاک کو راضی کرنا. ولیمہ کرو جنہ دل کرتا ہے، 200 بندیاں دا کر، 400 دا کر، 600 دا کر، وہ لاکھاں نوں توڑن لگا. جی بھائی بیٹی والے کو سزا ہے اس معاشرے. 19 سال بیٹی، 20 سال بیٹی پالے بھی، اس کو پڑھائے بھی، اس کے سارے اخراجات بھی کرے. ہیں جی وہ تمہیں اللہ کے بندو 19 سال 20 سال وہ اس کے جگر کا ٹکڑا، وہ اس کی جان کی جان جو بیٹی ہے وہ تمہیں دے رہا، تھوڑی بات ہے. ساتھ وہ تیرے 400 بندوں کو روٹی بھی کھلائے. اتنی اللہ نے سونی بیٹی ہے جی، آج دیکھ کے چلے گئے، 3 دن بعد پھر فون آ رہا ہے، او جی منڈے دی جڑی ہے نا مامی رس گئی. انہوں نے کہا ہاں منڈا پالیا میں تے ویکھ تسی آؤ جی مامی نے ویکھنا، مامی دیکھنے آ رہی ہیں. ٹھیک ہے جی، ان کے لیے بھی چائے آئی، ان کے لیے بھی جناب جو ہے نا وہ برگر لائے گئے، ان کے لیے بھی جناب سارے لوازمات کیے گئے. 4 دن بعد پھر فون آ گیا، وہ جناب تائی روس گئی. یعنی ہاں بھتیجا میرا کھڑایا میں تے ویکھ مامی آئی ہے، لو جی مامی بھی آ گئی. اس کے لیے بھی چائے بنی، اس کو بھی بیٹی دکھائی گئی ہے جی. ہیں وہ بیچاری آ کے سہمی ڈری ڈری بیٹھی رہی. ٹھیک ہے جی پھر فون آ گیا، جی ہوں خالہ رس گئی، خالہ ویکھ گئی. پھر فون آ گیا، ہوں پھوپھو کہن ڈئی ہے نا جی میں نہیں جی ویاہ بہنا جی تسی مینوں کڑی نہ بخائی. کوئی خود بھی دیکھا، مامی نے دیکھا، تائی نے دیکھا، چاچی نے دیکھا، پھوپھو نے دیکھا، خالہ نے دیکھا، 18 جنے دیکھ گئے. اور پھر اینڈ پہ کیا ہوا، فون پہ یہ کہہ کے نہ کر دی گئی کڑی دا نک پھینا ہے. لکھ دی لعنت تہاڈے تے، لکھ دی لعنت. بے غیر تو بے حیاؤ، شرم نہیں آئی تمہیں؟ اور آپ کو اندازہ ہے جس بیٹی کو 17 جنے دیکھ کے جاتے ہیں، پھر جب اس کو انکار ہوتا ہے اس بیچاری کے دل پہ کیا گزرتی ہے؟ وہ کہتی ہے میں اتنی نہیں گئی. حالانکہ وہ جو مامی دیکھنے آئی تھی اس کو تو دیکھو، وہ ایک 18 سال کی خوبصورت بیٹی کو انکار کر رہی ہے یہ کہہ کے نک چھوٹا ہے. وہ ذرا مامی تو دیکھو، وہ بڈھی ممائی کھسٹ بدصورت، اس کے چہرے پہ اتنی جھریاں ہیں، اور وہ ہماری 19 سال 20 سال کی خوبصورت بیٹی کو یہ کہہ کے انکار کر کے جی نک چھوٹا ہے. وہ کیا ظلم ہے یار. ٹھیک ہے کر لو ظلم جتنے ہوتے ہیں تم سے، لیکن ان قریب میرے رب کا دربار لگنے والا ہے. اس دن وہ مامی بھی ٹنگی جائے گی، اس دن وہ پھپھو بھی ٹنگی جائے گی، اس دن وہ خالہ بھی ٹنگی جائے گی، اس دن وہ تائی بھی ٹنگی جائے گی، اس دن وہ چاچی بھی ٹنگی جائے گی. اللہ کی قسم ہے میں ممبر پہ بیٹھا ہوں، میں نہیں رشتہ دیکھنے جاتا. میں کہتا ہوں مینوں اوتھے لے کے جائیو جتھے میں ہاں کر کے اٹھنا جے. میرے کو نہیں جے این ہوندا ہے، مینوں اوتھے کھڑیو، میں نہیں جے میں ہاں جتھے ہاں کروانی جے مینوں اوتھے لے. میں بھی فیملی والا ہوں نا، ننیال ہے، ددیال ہے، سسرال ہے میرا. میں کہتا ہوں بھائی مینوں اوتھے لے کے جائیو، میں نہیں جے اے کہہ کے آنا کہ نک چھوٹا ہے تے اکھاں چھوٹیاں نے تے رنگ نہیں صاف. میں خود بیٹیوں والا ہوں بھائی، مجھ سے یہ نہیں ہوتا کوئی بھی. خدا کا واسطہ پتر